मुनज़्ज़ा शाह। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि उनकी पार्टी ने मुसलसल अफस्पा को हटाने के साथ साथ फौजियों को बतदरीज हटाने का मुतालबा किया है। मुफ्ती ने एक पोस्ट में लिखा कि ये उनके एजेंडा ऑफ अलायंस का एक अहम हिस्सा भी था जिस पर बीजेपी ने दिल से इतफाक किया। उन्होंने लिखा कि देर आए दुरुस्त आए। उन्होंने ताहम कहा कि ये जुमलेबाजी न हो जैसे हर साल 2 करोड़ नौकरियां पैदा करना या बैंक खातों में 15 लाख जमा करने के खाली वादे थे। मुफ्ती ने कहा कि उम्मीद की जा सकती है कि वो कम अज कम इस मामले में अपना अहद पूरा करेंगे क्योंकि इससे जम्मू कश्मीर के लोगों को बहुत बड़ी राहत मिलेगी। उन्होंने कहा कि इस हवाले से आगे बढ़ने के लिए वजारत दाखिला सहाफियों और जेलों में बंद हजारों नौजवान कश्मीरी लड़कों को रिहा करके शुरुआत की जा सकती है। उन्होंने ये भी कहा कि ये नौजवान बगैर किसी इल्जाम या मुकदमे के जेलों में बंद है। वाज़ेह है कि अमित शाह ने कहा कि मरकज अफस्पा को हटाने और जम्मू कश्मीर से फौज के इनखला पर गौर करेगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने अमित शाह के अफस्पा से मुतल्लिक बयान पर कहा कि ये पहले करने की जरूरत थी क्योंकि वो दावा करते हैं कि अब हालात मामूल पर आ चुके हैं। उन्होंने कहा कि वो 2011 से अफस्पा की मनसूखी का इंतजार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर वो इसे हटाते हैं तो ये अच्छी बात है। उन्होंने कहा कि उन्हें डर है कि कहीं ये बयान सिर्फ एक धोखा न हो जिस तरह लद्दाख के लोगों को छठे शेड्यूल के नाम पर धोखा दिया गया था। जब कहते हैं कि मिलिटेंसी खत्म हो चुकी है, जब कहते हैं कि अब लड़ाई की पसंद सोच रही नहीं और जम्मू कश्मीर के हालात इससे ज्यादा बेहतर कभी थे नहीं, तो इंतजार किस चीज का? पहले ही कर देना था। मैं तो 2011 से इस दिन का इंतजार करता आया हूं और कोशिशें भी हमने बहुत की अफस्पा हटाने की, लेकिन मुझे डर इस बात का है कि जिस तरह लद्दाख के लोगों को 6 शेड्यूल का झांसा देके उनको गुमराह किया गया, उनको धोखा दिया गया, उनके साथ झूठे वादे किए गए, बिल्कुल उसी तरह इलेक्शन को देखते हुए जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ अब अफस्पा के मामले में भी एक झूठा वादा और धोखा देने का जो है सिलसिला किया। बीजेपी लीडर अल्ताफ ठाकुर ने अफस्पा पर महबूबा मुफ्ती के तबसरे पर कहा कि वो कुछ नहीं कर सकती और हमने देखा जब वो वज़राला थी। ठाकुर ने कहा कि 2019 दहशतगर्दी के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ। ठाकुर ने कहा कि मुफ्ती ने हमेशा अलहदगी पसंद नजरिए की वकालत की है। लोग यहाँ दहशत की फैक्ट्रियां चला रहे थे। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने यहाँ अफस्पा लाया, पीडीपी ने पैलेट दिलाए और अब बीजेपी अफस्पा को हटाने का मंसूबा बना रही है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम वादी के लिए बेहतर चाहते हैं। देखिए, महबूबा जी एक पत्थर उधर से उधर नहीं कर सकती है। वो हमने देखा है जब वो सीएम यहाँ की थी, एक पत्थर उन्होंने यहाँ हटा नहीं सकी। और जहां तक अफस्पा हटाने की बात है या फौज को बैरकस में वापस भेजने की बात है, मौजूद वक्त है। जो कल गृह मंत्री साहब ने भी कहा, अमित शाह जी ने कहा है, देखिए बहुत बड़ी चेंज आई है जम्मू कश्मीर में 2019 के बाद। अब जो महबूबा जी के वो उसकी जो स्पॉन्सर्ड, जिनको वो स्पॉन्स करती थी, कैलेंडर, पोलेट, बैलेट, हड़ताल, वो दौर गुजर चुका है और आज कश्मीर में पीस है, प्रोग्रेस है, प्रॉस्पेरिटी है, अमन है, नेट कल्चर लौट आया है और आज दहशतगर्दी खत्म हो चुकी है। और 2019 के बाद ये पॉसिबल हुआ कि दहशतगर्दी के कफन में आखिरी कील ठोकी गई। और हालात इस तरीके से है कि आज वो जो यहाँ दहशतगर्दी की फैक्ट्रियां चलाते थे, चाहे वो सईद अली गिलानी हो, चाहे शिबिर शाह हो, आज उनके बच्चे भी उस दहशतगर्दाना सोच को नकार चुके हैं, उसको उन्होंने ना कहा। और सबसे बड़ी थप्पड़ है कि जो दहशतगर्दों के कब्रों पर रोने जाते थे, उनके मुंह पे उन 2 छोटी छोटी बच्चों ने थप्पड़ मारी। मैं पीडीपी की बात कर रहा हूं, महबूबा जी की बात कर रहा हूं। महबूबा जी वही सोच लेके चलती थी और 2019 के बाद जो बहुत बड़ी तब्दीली जम्मू कश्मीर में, खासकर हालात ही ठीक नहीं, लोगों की सोच भी बदली है, लोगों का मन भी बदला है और आज सप्रेस्ड लोग कह रहे हैं कि हम नेशनलिज्म के साथ हैं और हम हिंदुस्तान के साथ। बांदीपुरा के खलूसा इलाके में दौरान शब आग की एक होलनाक वारदात में एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स खाकस्तर हो गया। आग की इस वारदात के दौरान कॉम्प्लेक्स में मौजूद 3 दुकानें जलकर खाकस्तर हो गई। फायर एंड इमरजेंसी महकमे की बरवक्त कार्रवाई से आग पर कई घंटों की मशक्कत पर काबू पा लिया गया। आग की वजूहात का पता लगाया जा रहा है। वहीं त्राल के सीट जागीर इलाके में दौरान शब मंजूर अहमद भट्ट के रिहायशी मकान में अचानक आग नमूदार हो गई और इसकी वजह से मकान को शदीद नुकसान पहुंचा।
لوگوں نے بتایا کہ متاثرہ کنبہ نہایت ہی غریب ہے. انہوں نے ضلع انتظامیہ اور عام لوگوں سے کنبے کی مدد کی اپیل کی. رات حادثہ 2:30 بجے آسن قریب یہ منظور احمد بٹ ثنا ولیم احمد بٹ سر بیس بیاا بوے محمد خلیل بٹ مول فادر کن بیس سر تریم گر تہ ات مز زیوٹ برادری محمد سلطان بٹ 2 بجے وٲژ اَسہِ انفارمیشن کہ ہیٚرِ چھُ نار سر ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ موقع یہ سا یہ فون کوٚر دٔچھِنۍ کھوٚر ڈپارٹمنٹن فایر سروسس جناب موقعس پٮ۪ٹھ آے تہٕ تمہِ برونٛٹھٕے ٲسۍ جناب یہ سا یہ وٲتمٕتۍ فایر سروس تہِ ووت مگر یِمو اوس نار کوٚرمُت قابوٗ گام وٲلۍ ترٛٲے سٲری بالٹیٖن زنان کیو مٲنی نار گوٚو سر کنٹرول مگر یہ جناب یہ منظور احمد بٹ یہ زبردست بالکل سے بالکل غریب خاص کر ییٚمِس یہِ بیاکھ بوے چھُ یِم چھِ دۄنوَے بارٕنۍ یِم ٲسۍ اَتھ جویِنٹ فیملی ٲس اَتھ بسان اَتھ مکانس سٹوری منٛز یِم حظ چھِ دۄنوَے بالکل سے بالکل غریب یِمن چھُنہٕ کانٛہہ سہارے آز تہِ چھِ أسۍ کران تُہنٛزِ وسات رِکویسٹ کران گورمنٹس کران رِکویسٹ پبلکس کران کہ ماشام کے پاس کٔرِو یِمن مدد یِمن چھُنہٕ کانٛہہ سہارٕ یِم حظ ٲسۍ سارے گامہٕ کھۄتہٕ بِچٲرۍ پس سارنٕے منٛز مگر یِمن درٛاو نہٕ اَتہِ کِہیٖنۍ نار لوگ 2 بجے رات ٹوٹلی درٛاو نہٕ یِمن اَتہِ کِہیٖنۍ پتہٕ حظ کٔر گام آو گامٕچ وسادت مسجد منٛز کوٚر اعلان سورُے گام آو یِمو دیُت پتہٕ آب اتھ تہٕ یِمو چھوٚورو نار وۄنۍ چھِ أسۍ گورمنٹس کران اپیل لُکن تہِ کران اپیل یِمن گوٚژھ کینٛہہ مدد. ٹنگمر کے خونچی پورہ میں آگ کی واردات میں 2 رہائشی مکانات خاکسار ہو گئے ہیں. آج دوپہر کے بعد اچانک آگ نمودار ہوئی. آگ کے نتیجے میں یہ 2 مکانات خاکسار ہو گئے. فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز کے عملے نے آگ بجھانے کی کوشش کی اور آگ کو مزید پھیلنے سے روکا. اس واردات میں لاکھوں روپے مالیت کا نقصان ہوا. آگ لگنے کی وجوہات کا پتہ نہیں چل پایا ہے. کئی عوامی شکایات کے بعد نائب تحصیلدار لرگام ترال نے اپنی ٹیم کے ہمراہ مارکیٹ چیکنگ انجام دی. گرا فروشی پر قابو پانے کے لیے چیکنگ انجام دی گئی. کئی دکانداروں سے جرمانہ وصول کیا گیا ہے. نائب تحصیلدار نے دکانداروں کو ہدایت دی کہ وہ سرکاری نرخناموں کے مطابق اشیاء فروخت کریں. گریونسز آئی تھی کہ یہاں پہ جو ترال سب ڈسٹرکٹ ہے یہاں پہ کچھ لوگ ایکسپائر مال بیچتے ہیں اور ایکسیسو ریٹس پہ بیچتے ہیں ایگزیجریشن ریٹس پہ بیچتے ہیں اس مال کو. تو اس حوالے سے ہم آج جو سب ڈسٹرکٹ ترال ہے یہاں پہ مارکیٹ چیکنگ کر رہے ہیں. تو فی الحال ہم اس ٹائم ولیج سعید آباد میں آئے ہیں. ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ دکاندار ہیں جو یہاں پہ ہیں وہ ایکسپائر مال بیچتے ہیں اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ایکسیسو ریٹس پہ بیچتے ہیں. تو اکارڈنگلی ہم انہیں وارن کرتے ہیں اور کئی جگہ پہ ہم فائن بھی امپوز کر رہے ہیں. لوگوں سے یہی اپیل ہے کہ اگر انہیں کہیں پہ لگے کہ یہاں پہ کوئی ایکسپائر مال بیچ رہا ہے یا ایکسیسو ریٹس پہ بیچ رہا ہے تو وہ ہمیں ایزیلی کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو تحصیلدار آفس آریپل یا ٹی ایس او آفس آریپل یا نائب تحصیلدار آفس لورگام کو کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو ہم اکارڈنگ ٹو رولز ایکشن لیں گے. تحصیل کرکٹ ایسوسی ایشن آلوسا اور علاقے کے دوسرے نوجوانوں نے علاقے کے واحد کھیل کے میدان کو نقصان پہنچانے پر ناراضگی کا اظہار کیا. کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ پاریبل آلوسا کے مقام پر موجود کھیل میدان کو اپنے پیسوں سے تجدید و مرمت کرتے آئے ہیں. محکمہ دیہی ترقیات نے کوئی روڈ بنانے کے نام پر کھیل کے میدان کو بھی زد ملایا. نوجوانوں کا مطالبہ ہے کہ کسی بھی کام کے دوران کھیل کا میدان متاثر نہیں ہونا چاہیے. نوجوان ڈی سی سے ملے. ڈی سی نے معاملے کی چھان بین کی ہدایت دی. ہمارے تحصیل میں صرف ایک گراؤنڈ ہے جو تقریباً 8 سے 10 ہزار لڑکوں کو سرو کرتا ہے. پورے تحصیل آلوسا میں صرف ایک واحد گراؤنڈ ہے جہاں پہ بچے سپورٹس ایکٹیویٹیز کوئی ایتھلیٹ ہے اپنی پریکٹسیں وغیرہ کر سکتا ہے. یہ گراؤنڈ کچھ ٹھیکیداروں کی وجہ سے پہلے بھی خراب ہوا تھا. اس کے بعد ہم نے ایک تحصیل کرکٹ ایسوسیشن بنائی. اس نے اپنی جیب سے پیسہ خرچا وہاں پہ وکٹ تیار کی وہاں پہ اس کو سنوارا سجایا. تو ٹھیک ہے. اس بار سر ہمیں 1-2 دن کل ہی پتا چلا کہ نریگا کام کے سلسلے میں ویڈیو صاحب کی طرف سے کوئی فنڈز ریلیز ہوا ہے اور ہم نے متعلقہ ٹھیکیدار کو کل شام کو فون کیا کہ آپ ایک کام کریں, آپ رکیں رات کو, ہم صبح ساری جو ہماری یوتھ ہے ہم ان کے ساتھ ڈی سی صاحب کے پاس جائیں گے. اس کے لیے کوئی بہترین کام ان کو بولیں گے کہ اس طرح سے کریں کہ ہمارا گراؤنڈ بھی بچے اور باقی کو نقصان بھی نہ ہو. جموں کشمیر پولیس نے جموں میں الیکٹورل انٹیگریٹی کے تحفظ کے لیے اقدامات کو نافذ کیا ہے. خاص طور پر مختلف میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے
قابل اعتراض پیغامات کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں جموں میں پولیس کنٹرول روم میں ایک الیکشن ہیلپ لائن نمبر ڈیسک قائم کیا گیا ہے۔ جموں خطے کے مختلف اضلاع کے لوگ کسی بھی سوشل میڈیا پر کوئی قابل اعتراض مواد گردش کرنے کی صورت میں مطلع کر سکتے ہیں۔ ایڈیشنل ایس پی پی سی آر محمد انور الحق نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی ہدایات کے مطابق یہ ہیلپ لائن ڈیسک قائم کیا گیا ہے۔ دیکھیے، آنریبل الیکشن کمیشن آف انڈیا کی ہدایت ہے کہ ہر ایک پولیس کنٹرول روم میں ایک ڈیڈیکیٹڈ نمبر جو ہے وہ اس کے لیے رکھنا ہے جو عام پبلک کی ایکسیسیبلٹی میں رہے، اور اگر عام پبلک کو کوئی ایسا کنٹینٹ، ایسا کوئی سوشل میڈیا پہ کوئی ایسا کنٹینٹ ملتا ہے جو فری اینڈ فیئر الیکشن میں بادھا ڈال سکتا ہے تو وہ اس پہ رپورٹ کر سکتے ہیں۔ ہم نے یہاں پہ ایک ڈیڈیکیٹڈ جو ڈیسک ہے وہ اسٹیبلش کیا ہے، 24/7 یہ چل رہا ہے۔ اگر کوئی بھی ایسا کنٹینٹ ہو تو اس نمبر پہ میسج آ جائے گا، اور یہاں پہ ہماری ٹیم جو بیٹھی ہے یہ کنسرن ڈسٹرکٹ کو فارورڈ کر دے گی فار نیسیسری ایکشن۔ دیکھیے، جو ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ چل رہا ہے اس کے تحت اٹ ویریز کہ کس طرح کا کنٹینٹ ہے، اس پہ کیا کارروائی ہونی ہے، وہ ڈپینڈ کرے گا اپان دا کنٹینٹ۔ لیکن میرا یہی آپ کے مادھیم سے التجا ہے سبھی لوگوں کو کہ ان کیس اگر وہ کہیں پہ ایسا کچھ دیکھتے ہیں جس سے فری اینڈ فیئر الیکشن میں بادھا پڑ سکتا ہے، یا کچھ ایسا کنٹینٹ ہے جس سے مطلب ایڈورس چیزیں ہو سکتی ہیں، تو وہ فوری اس نمبر پہ انٹیمیٹ کریں۔ دیکھیے، ہمارے پولیس کنٹرول روم جموں میں جو ڈیڈیکیٹڈ نمبر دیا ہے وہ ہے 8899334448۔ سری نگر کی کلچرل اکیڈمی میں ورلڈ تھیٹر ڈے کے موقع پر ایک پروگرام کا انعقاد کیا گیا، اور اس پروگرام میں تھیٹر سے جڑے کلاکاروں نے شرکت کی اور تھیٹر کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ نیشنل اسکول آف ڈرامہ کے کنوینر برائے سری نگر گلزار گنائی نے بھی شرکت کی۔ انہوں نے کہا کہ تھیٹر کو درپیش چیلنجوں پر بات ہوئی ہے اور انہیں جلد حل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ 27 مارچ ہے، یہ پوری دنیا میں تھیٹر ڈے کے نام سے منایا جاتا ہے، اور اس تھیٹر ڈے پہ سارے جو تھیٹر سے جڑے ہیں، تھیٹر لورز، تھیٹر دیکھنے والے، سب آپس میں بیٹھ کے تھیٹر کی سمسیاؤں کے بارے میں بات کرتے ہیں، تھیٹر میں کیا مشکلات درپیش ہیں، تھیٹر کیسے پروموٹ ہوگا۔ اسی سلسلے میں آج سری نگر میں نیشنل اسکول آف ڈرامہ تھیٹر اینڈ ایجوکیشن سینٹر کی طرف سے بھی یہ دن سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے۔ جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر سعید درخشاں اندرابی نے پتھر مسجد سری نگر کی معائنہ کرنے کے لیے دورہ کیا تاکہ عید سے قبل مسجد کی بہتری کے لیے کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے اس کا جائزہ لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے 2 سالوں سے عقیدت مندوں کی تکالیف ختم کرنے کے لیے کئی ترقیاتی منصوبے ہوئے اور تمام بڑے مزاروں پر سہولیات کو بہتر بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عیدگاہ سری نگر میں عید کی نماز ادا نہیں کی جائے گی کیونکہ یہ اچھی حالت میں نہیں ہے اور کھیل کے میدان میں بدل گیا ہے۔ اندرابی نے کہا کہ وہ اعلیٰ حکام سے بات کریں گے تاکہ نماز کی ادائیگی کرنے کے لیے مناسب اقدام کیا جائے۔ قدیم اثاثہ یہاں پر ہے پتھر مسجد، جس کو نو مسجد کے نام سے اس وقت جب 1623 میں یہ بنائی گئی تھی، نو مسجد کے نام سے یہاں پہ جانا جاتا تھا۔ لیکن اب یہ نو مسجد یعنی یہ جو پتھر مسجد ہے، یہ وقف کے ساتھ ساتھ ASIB آثار قدیمہ جس کو دیکھتے ہیں ان کی طرف سے اگر ہم اس میں کوئی بھی ڈیولپمنٹ کا کام یا کنسٹرکشن کا کام کریں گے تو اس میں وہ تھوڑا سا تضاد ہو جاتا ہے۔ لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ نے دیکھا پچھلے 2 سال سے جو وقف کے زیر اہتمام، چاہے وہ شرائن ہے چاہے وہ کوئی موسق ہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ خوب سے خوب تر بنے اور خوبصورت بنے۔ اسی سلسلے میں ہم آج خود یہاں پہ آئے، ہم نے دیکھا کہ شہر کے بیچوں بیچ یہ جو ہماری مسجد ہے، اثاثہ ہے ہمارا، یہ ہسٹوریکل مسجد ہے۔ اور عیدگاہ میں بھی دیکھیے وہ ایڈمنسٹریشن کا پارٹ بھی ہے لیکن وقف کا پارٹ زیادہ ہے۔ آپ خود دیکھتے ہیں کہ عیدگاہ کی حالت کیا ہے، کیا وہ جگہ نماز کے لائق ہے۔ وہاں پہ ہمیں بہت ٹائم لگے گا عیدگاہ کو سنبھالتے کیونکہ ہمارے لوگوں نے اس کی وہ شکل بنائی ہے، وہ پلے فیلڈ لگتا ہے، اس میں ہمیں درکار ہے بہت پیسہ اور ٹائم بھی لگے گا۔ اس لیے آج میں اس بات کو نہیں دہراؤں گی کہ وہاں پہ، کیونکہ جب میدان ہی صحیح نہیں ہے تو نماز کہاں پہ ہو جائے گی۔ دہلی میں کشمیری پنڈتوں نے دہلی حکومت کے محکمے
محصولات کے خلاف احتجاج کیا ہے۔ دہلی حکومت کے اس حکم کی شدید مخالفت کا اظہار کیا جس کے تحت خود اعلانیہ میں کئی شقیں شامل کی گئی ہیں۔ کشمیری پنڈت دہلی حکومت کے ایڈیشنل پروٹیکشن آرڈر میں شامل اس شق کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں جس کے تحت کشمیری پنڈت فیملیز کے آدھار کارڈ، پراپرٹی کی آمدنی کی حد اور گیزٹڈ آفیسر کی طرف سے اسٹیٹ دستاویز کی شرط لگائی گئی ہے۔ کشمیری پنڈتوں کا الزام ہے کہ حکومت انہیں ملنے والے ریلیف کو روکنے کی تیاری کر رہی ہے اور کشمیری پنڈتوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ محکمہ ریونیو کی انتظامیہ سے بات چیت کے بعد کشمیری پنڈتوں کو یقین دلایا گیا کہ مسئلے کو 10 اپریل حل کیا جائے گا۔ केंद्र सरकार को, आदरणीय गृह मंत्री जी को फिर से विनती कर रहा हूं, जो हमारी डिमांड है, जो कश्मीरी पंडित है 13,000 एक परिवार के लिए बहुत कम है और इस दिल्ली जैसे एक महंगाई शहर में कुछ नहीं होता है। एक जो परिवार का एक रेंट है वो 25,000 रुपये रेंट है, कहाँ से देगा, वो खाएगा क्या, दवाइयाँ है। तो फिर से मैं आप रिक्वेस्ट करूंगा, आज मैं केंद्र सरकार से, क्योंकि आज तो इलेक्शन है नहीं कर सकते, जब भी अगर वो फिर से पावर में आए तो इस जो ये हमारी डिमांड है कि जो 25,000 रिलीफ एक कश्मीरी पंडित परिवार को मिलना चाहिए, वो हम उनसे डिमांड करते हैं। देखते क्या हो 10 अप्रैल तक। आप क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं जो हमने बोला उनको कम से कम वो करे, वो तभी तो हम संतुष्ट हो, नहीं तो वो क्या क्या डिमांड है आपकी? एक बात है, पाकिस्तान से जो लोग आए हैं उनको रिलीफ मिल रहा है, उनको हर चीज, राशन कार्ड सब कुछ बनाया गया। और कश्मीरी पंडित 90 से यहाँ वो खा रहे हैं, भटक रहे हैं, रोडों पे भटक रहे हैं, हमारे लिए कोई सुनवाई नहीं है। हमारे कहना चाहते हैं, मैं आपकी चैनल का बड़ा आभार प्रकट करता हूँ कि आपने कश्मीरी पंडित जो है, जो पूरे भारतवर्ष में एक लुप्त होने की कतार पे है, जिनको अपने घरों से निकाल के रोडों पर रहने के लिए मजबूर किया, मैं आपके चैनल के माध्यम से केंद्र सरकार को ये पूछना चाहता हूं, क्यों हर बार एक नया अफसर आके हमें हमारा एक शोषण करता है। और चूंकि हम हथियार हमने नहीं उठाए, हम नेशनलिस्ट हैं, हम देश के लिए जान देने के लिए तैयार है और हमने देश के लिए ही कश्मीर छोड़ा था। नतीजा आज हम रोडों पे है और हमारी सबसे ज्यादा ह्यूमिलिएशन अगर होती है तो वो सिर्फ कश्मीरी कम्युनिटी की होती है। पुंछ में गुरुद्वारे के बाहर हुए पुरस्कार धमाके के बाद सिक्योरिटी फोर्सेस मुसलसल तहकीकात में मसरूफ है। फॉरेंसिक लैब टीम ने जाए वारदात पर पहुंचकर जांच शुरू कर दी। जिला गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी ने जिला भर में गुरुद्वारों की सिक्योरिटी मजीद सख्त करने का मुतालबा किया है। जिला अस्पताल के करीब वाक़ई गुरुद्वारा महंत साहब के बाहर हुए धमाके के बाद सिक्योरिटी एजेंसियां दूसरे दिन भी छानबीन में मसरूफ रहीं। दूसरी जानिब पुलिस ने 2 मुश्तबा अफराद को पूछगछ के लिए हिरासत में लिया है। डिस्ट्रिक्ट गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी ने इस वाक़े की शदीद मजम्मत की। कमेटी के मुताबिक इस गुरुद्वारा में अगले माह बड़े प्रोग्राम होने वाले थे और इस तरह का धमाका एक साजिश के तहत किया गया है। उनका जिला इंतजामिया और पुलिस से मुतालबा है कि इसे संजीदगी से लिया जाए ताकि आइंदा ऐसा कोई वाक़या पेश ना आए। उनका कहना है कि इस वाक़े के जरिए इत्तेहाद और भाईचारे को ठेस पहुंचाने की कोशिश की गई है। CCTV फुटेज की बुनियाद पर पुलिस ने 2 मुश्तबा अफराद को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। मैं समझदा हाँ कि पुलिस ने अपनी कार्रवाई करनी है, जिस तरह भी कर रही होगी। किहड़े बंदे उठाए गए, किवें उठाए गए, उन्हां दी बैकग्राउंड की है। मैं जरूर कहांगा SSP साहब नूं कि ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਸਮਝਣਗੇ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਟਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਕਰਨ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚਲੇ ਇਹ ਲੋਕੀ ਕਿੱਥੇ ਦੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਕੀ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਚੁੱਕ ਲੈਣਾ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇਸ ਦੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੈਲਟਰ ਮਿਲੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜੋ ਐਕਸਪਲੋਸਿਵ ਸੀ ਇਹ ਬੜਾ ਪਾਵਰਫੁਲ ਸੀ, ਬੜੇ ਦੂਰ ਤੱਕ ਇਹਦੇ ਜੋ ਸਪਲਿੰਟਰ ਨੇ ਉਹ ਗਏ ਨੇ, ਤਾਂ ਯਕੀਨਨ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ। पर चलो अकाल पुरख वाहिगुरू ने मेहर की है कि इस किस्म के हालात नहीं बने। पर फिर भी मैं बेनती करांगा कि जिन्होंने भी चुक्या गया है या जो भी सस्पैक्टेड लोग इन्होंने चुके ने उन्होंने नाल भी पूरी तरह इन्वेस्टिगेशन करके इसके पिछोकड़ को भी जरूर देखा जाए। मरकजी वजीर अनुराग ठाकुर ने कहा कि कश्मीर को दुनिया की जन्नत के तौर पर जाना जाता है, लेकिन कांग्रेस ने जम्मू कश्मीर को दहशतगर्दी के गढ़ में तब्दील कर दिया। उन्होंने कहा कि पथराव करने वालों को पनाह दी और जम्मू कश्मीर की तरक्की का गला घोंट दिया। ठाकुर ने कहा कि 2014 के बाद जम्मू कश्मीर में तरक्की के नए दौर का आगाज हुआ।
उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में सयाहों की तादाद में इजाफा हो रहा है। ठाकुर ने कहा कि जब दहशतगर्दी या शोरिश का मामला होता है और हिंदुस्तान की इलाकाई सालमियत को खतरा लाहक होता है तो अफस्पा को इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने कहा कि अब माहौल बदल रहा है और आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट को हटा दिया जाएगा। अफस्पा को मनसूख करने के बाद जम्मू कश्मीर पुलिस सिक्योरिटी फराहम करेगी। और ठाकुर ने कंगना रनौत पर कांग्रेस लीडर के तबसरे पर भी कांग्रेस पर तनकीद की और कहा कि कांग्रेस खवातीन मुखालिफ है। ठाकुर ने उधमपुर में एक रोड शो में शिरकत की। उन्होंने लोगों से बीजेपी उम्मीदवार डॉक्टर जितेंद्र सिंह के हक में वोट देने की अपील की। कई कारण रहे कि आज़ादी के बाद कांग्रेस ने एक और से जो स्वर्ग कहा जाता था जम्मू कश्मीर, उसको आतंकवादियों का गढ़ बना दिया था, पथरावबाजों की धरती बना दी थी और कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर के विकास पर रोक लगा दी थी और हत्याएं दिन प्रतिदिन बढ़ती थी। लेकिन 2014 के बाद जम्मू कश्मीर ने बदलाव देखा। अनुच्छेद 370-35 को सदा सदा के लिए ख़त्म कर दिया गया और जम्मू कश्मीर में सदा सदा के लिए विकास, समृद्धि, खुशहाली इसका आना हो गया। यहाँ पर पर्यटकों की संख्या 2 करोड़ पार कर गई, जो अपने आप में रिकॉर्ड है। यहाँ पर निवेश रिकॉर्ड आ रहा है। यहाँ पर टूरिस्ट की संख्या के कारण रोजगार स्वरोजगार के अवसर मिल रहे हैं। जो जम्मू कश्मीर में खुशहाली आई है, जो सुरक्षित अपने आप को महसूस करते हैं, आने वाले समय में जम्मू कश्मीर की पुलिस ही यहाँ पर सुरक्षा दे और यहाँ पर अफस्पा भी ना हो, उस दिशा में हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। कांग्रेस की सोच महिला विरोधी है। उन्होंने 60 साल राज किया लेकिन महिलाओं के लिए कुछ नहीं किया। लेकिन गरीब माँ का बेटा नरेंद्र मोदी जी जब देश के प्रधानमंत्री बने तो नारी शक्ति के सम्मान में जहां 1 और 4 करोड़ पक्के मकान दिए, 12 करोड़ शौचालय महिलाओं को इज्जत घर बनाकर दिए, 13 करोड़ बहनों को घरों में नल से जल दिया, वहीं पर 60 करोड़ बहनों को 60 करोड़ बहनों को और भाइयों को मुफ्त में इलाज आयुष्मान भारत में दिया, 80 करोड़ लोगों को मुफ्त में अनाज दिया, वहीं पर 10 करोड़ बहनों को रसोई गैस का सिलेंडर देकर उनको रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत सुविधाएं दी हैं। तो 33% आरक्षण विधानसभा से लेकर लोकसभा में नारी शक्ति वंदन बिल से दिया है। मोदी जी नारी शक्ति वंदन बिल लाते हैं, राहुल गांधी जी शक्ति से ही लड़ने की बात करते हैं। न्यूज अपडेट एट 4 में फिलहाल इतना ही, पर आप बने रहे न्यूज 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल के साथ।